पंजाब नहीं खड़ा होता। तो मैं सबको ये बता देना चाहती हूँ, मुझे फख्र है कि पंजाब भी खड़ा हो गया है। मार्च को जब मरियम नवाज साहिबा पेश होंगी तो पीडीएम के तमाम पार्टियों के कारकुन मौजूद होंगे। हजारों से नहीं लाखों तक इंशाअल्लाह अज़ीज़ कारकुन उसमें आएंगे। उस पार्टी से कहेंगे कि वो 9 जमातों की राय का एहतराम करें। लीडर ऑफ दी अपोजिशन जो है वो मुस्लिम लीग नून का होगा। अब चूंकि ये असूली फैसला हो चुका है और किसी की हार जीत के बाद इसमें कोई गुंजाइश नहीं है तब्दीली की। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़दत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। मरियम नवाज ने आज लाहौर में एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ तबले जंग बजा दी है। पाकिस्तान की सियासी तारीख में कभी भी किसी भी पंजाबी लीडर ने इतने वाज़े अंदाज में एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़ा होने का ऐलान नहीं किया है। आज वो दावा करती नजर आई कि पंजाब अब खड़ा हो गया। बाकी सूबों को हमेशा पंजाब से ये शिकायत होती थी कि वो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़े नहीं होते। अब उन्होंने कहा है कि पंजाब खड़ा हो गया है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हमजा शहबाज साहब और शहबाज शरीफ साहब भी मरियम नवाज साहिबा के बयानिए के साथ खड़े नजर नहीं आते हैं। तो पंजाब खड़ा हो सकेगा, खड़ा हो जाएगा, तमाम तहरीक में मरियम नवाज साहिबा के साथ चलेगा? और क्या ऐसा तो नहीं है कि और डील करने के लिए एस्टैब्लिशमेंट को दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है? इस पर बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि मरियम नवाज साहिबा का लबो लहजा इतना तल्ख क्यों हो गया, उनके लबो लहजे में इतनी गर्मी क्यों आ गई है, और क्या ये अवाम को किसी तहरीक के लिए तैयार कर रही थी या किसी मार्के को लड़ने का मरियम नवाज साहिबा और मुस्लिम लीग नून ने फैसला कर लिया, और क्या ये फैसला हतमी होगा, कोई खुफिया सिफारतकारी तो नहीं होगी? इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा उन्होंने एक दो बड़ी अहम बातें कही हैं। उन्होंने कहा है कि ये जब पानामा आया तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब को ऑप्शन दिया गया कि अगर आप जनरल राहील शरीफ साहब को एक्सटेंशन दे देंगे तो ये पानामा खत्म हो जाएगा। ये दावा कितना दुरुस्त है, इस पर बात करने की जरूरत है। ताहम ये एक बड़ा इंकशाफ है। और फिर हम ये भी बात करेंगे कि आज मरियम नवाज साहिबा और जब मौलाना फजलुर रहमान साहब की मुलाकात हुई और मुलाकात के बाद उन्होंने मीडिया से बातचीत की तो उसमें हमें पीपल्स पार्टी एक तरह से माइनस नजर आई, जब उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून और JUIF को किसी भी दूसरी सियासी जमात की जरूरत नहीं है। दोनों जमातों ने बड़े बड़े जलसे किए हैं। फिर उन्होंने एक और भी भरपूर ऐलान किया कि अब अपोजिशन लीडर सेनेट में मुस्लिम लीग नून का होगा। उन्होंने कहा ये असूली फैसला हुआ था और ये यूसुफ रजा गिलानी साहब के घर पर हुआ था। दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान ने ये भी ऐलान कर दिया है कि अगर मरियम नवाज साहिबा 26 मार्च को जाएंगी नैब के दफ्तर में तो PDM के तमाम कारकुनान उनके साथ जाएंगे। तो क्या पीपल्स पार्टी के कारकुनान भी मरियम नवाज साहिबा के साथ जाएंगे? और क्या PDM की डिवाइड वाजे होती नजर आ रही है? आजम नजीर तारड़ साहब जो अपोजिशन लीडर सेनेट के लिए मुस्लिम लीग नून नॉमिनेट कर रही है, उस पर पीपल्स पार्टी को एतराज क्या है? और अब पीपल्स पार्टी क्यों पॉलिटिकली मिसकमिटमेंट का मुजाहरा करती नजर आती है और कह रही है कि अपोजिशन लीडर सेनेट में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होना चाहिए? इन तमाम इश्यूज पर बात करेंगे। बहुत ही वेल एस्टीम्ड और वेल एक्नॉलेज्ड पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। शशि प्लीजो साहिबा सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, हमें ज्वाइन कर रही हैं। अमजद न्याजी साहब सीनियर रहनुमा है PTI के, वो भी शो में हमारे साथ देंगे। इसके अलावा डॉक्टर असद अशरफ मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है, वो भी शो में हमारे साथ है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर गुलाम मुस्तफा साहब सीनियर तजियाकार हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सबसे पहले मैं मुस्लिम लीग नून और डॉक्टर असद अशरफ साहब आपसे शुरू करना चाहता हूं। एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ हतमी जंग का फैसला कर लिया है और क्यों ये अल्फाज कहने पड़े हैं मरियम नवाज साहिबा को कि पंजाब खड़ा हो गया है? देखिए, ये जो बयान किया गया है आपने अभी अपने इंट्रो में, ये इस तरह नहीं है जिस तरह आपने कहा। आपको पता है छोटे सूबों में एहसास महरूमी थी हमेशा से कि पंजाब जो है उनके जो है ना उनके साथ हक पे और आइनी मामलात पे उनके साथ जो है जो आइन से रुतगरदानी होती है उसमें पंजाब साथ नहीं देता। तो उन्होंने इस तनाज़र में ये बात बिल्कुल ठीक कही है कि अब आपको पंजाब से भी भरपूर आपको आवाज़ सुनाई देगी। ना सिर्फ आवाज़ आएगी बल्कि हम
प्रैक्टिकली एक्शन भी करके दिखाएंगे कि हम दूसरे सूबे सिंध बलूचिस्तान और केपीके में जो है उसके साथ खड़े हैं। और इसमें उन्होंने कहा और बड़ी ठीक बात की है कि कोई चीज़ ऐसी जो गैर आईनी हो रही है और जिसमें जो है लोगों को, इलाके के लोगों को, सूबे के लोगों को वहाँ ये महसूस होता है कि एक बड़ा भाई जो पंजाब कहलाता है वो हमेशा उनके हक के लिए आवाज़ नहीं उठाता। आइन ने जो तो आप कोई इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ तहरीक चलाने का इरादा रखते हैं डॉक्टर असद साहब? देखिए, हर उस ताकतवर में जो पाकिस्तानी अवाम की आईनी हकूक पे डाका डालेगा उस पे पंजाब की भी अब आवाज़ शामिल होगी। और हम ये समझते हैं कि ये हर जमहूरी कुव्वत को इस तरह की अपनी तो अब आप कोई डील नहीं करेंगे? देखिए, डील करनी होती तो हम 90 से आप ये देख रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ का एक ही बयान है और 3 बार अपनी वजारत उज़्मा जो है उन्होंने उसकी कुर्बानी दी। और चौथी बार तो आपके 2 वफाकी वजीर, फॉरेन मिनिस्टर और एक्स होम मिनिस्टर मीडिया पे आके ये कह चुके कि चौथी बार भी मियां नवाज शरीफ को पाकिस्तानी कौम ने अपना वजीर आजम मुंतखब करना था, जिनको RTS बंद करके रोका गया है और कई सालों की मेहनत की गई है इसके रोकने के लिए। बिल्कुल सही। ये तो ये शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज भी मरियम नवाज साहिबा के साथ खड़े हैं। देखिए, ये 35 साल से आप ये मौक़िफ़ कर रहे हैं, लेकिन ये 35 साल पहले जिस शख्स ने खबर दी थी उसका अपना ट्वीट है आज कि मैं ये खबर दे के और नहीं, आज मैं वो बात नहीं कर रहा, मैं जो आज के नैरेटिव की बात है वो कर रहा हूँ। जो उन्होंने कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ आप खड़े हो गए, जंग लड़ेंगे। देखिए, जिस तरह मेरे कायद मियां नवाज शरीफ हैं उसी तरह हमजा के भी कायद मियां नवाज शरीफ हैं और शहबाज शरीफ के भी कायद मियां नवाज शरीफ है। और ये अगर किसी को गलत फहमी है तो ये निकाल दें। अगले 50 साल आप यही कहते रहेंगे, आप इसी तरह मीडिया पे खबरें चलाते रहेंगे। नहीं, कोई मीटिंग हो या ना हो। नहीं, वो मीटिंग वाली खबर खैर हमने नहीं चलाई और ना ही मैं उसको इंडोर्स करता हूँ। मेरा जो एस्पेक्ट था क्वेश्चन का वो डिफरेंट था। चले दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। ससी पलीजो साहिबा, आज मरियम नवाज साहिबा कह रही हैं कि पंजाब बाकी सूबों के हक पर डाका नहीं डालने देगा। आप बतौर पॉलिटिकल वर्कर इसको कैसे देखती हैं? और आप सिंधी भी हैं और पाकिस्तानी भी हैं, बतौर सिंधी आप इसको कैसे देखती हैं? बहुत शुक्रिया मेतला साहब। मरियम नवाज साहबा बड़ी ही एक पुरजोश मुकर्रर है और माजी में इस दफा वो मजीद वो मुतरक भी है और उनकी स्पीचेस में भी पंजाब के साथ साथ दूसरे सूबों का जिक्र होता है। और यही एक हम जब जिना के पाकिस्तान की बात करते हैं तो उसमें सारी इकाइयों की भी बात है और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी भी यही बात करती है। और यही वजह है कि सेनेट में भी आपने देखा होगा जो हाउस का फेडरेशन है, इसमें हमने हमेशा ये बात की कि अगर फेडरेशन को मजबूत करना है तो सारी इकाइयों को, और खासकर अभी 23 मार्च करीब है और जब 23 मार्च हम सेलिब्रेट तो करते हैं लेकिन जो उसकी असली रूह, रियल एसेंस और जो उसका लबे लबाब वो 1940 वाली करारदाद, उसके सारे जो फेडरेटिव यूनिट्स हैं उसकी खुद मुख्तियारी आइन में रहते हुए और पाकिस्तान के उसमें बिल्कुल सही। नहीं, आपको इस बयान में खुलूस नजर आता है या सियासत नजर आ रही है कि वो जो दूसरे सूबों में इनजस्टिस हो रहे हैं उसको एक्सप्लॉइट करती नजर आती हैं आपको? दूसरे सूबों की जो भी बात करेगा, सारे पाकिस्तानी जो भी लीडर्स हैं हमारे लिए मोहब्बत वतन है, रिगार्डलेस ऑफ एनी पार्टी एफिलिएशन। आपने देखा है कि हम इस चीज को अहमियत देते हैं, खासकर छोटे सूबे, क्योंकि ये सब मिलाकर ही पाकिस्तान को चलाते हैं। न्यूक्लियस आपका फेडरेशन है लेकिन सारी बाकी चीज ऑयल एंड गैस से लेकर पोर्ट से लेकर रेवेन्यू से लेकर सारी चीजें जो है सूबे ही मिलकर किटी में डालते हैं। तो NFCO तो इस तरह ही चीजें बाहरी हमारी भी चलती है, जिसको प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन में भी आप देखते हैं, दूसरी चीजों में भी देखें। कोई भी अगर वो असद वली साहब हो, मालिक बलोच साहब हो, नवाज शरीफ साहब हो
اور آصف علی زرداری صاحب ہوں, بلاول صاحب ہوں, ہمارے یہاں تھوڑا سا میتلا صاحب مجھے کہنے دیں کہ سندھ سے جب ایسی آواز اٹھتی ہے اور جو آئین کے مطابق ہے, اور آئین کی روح رواں بھی شہید عوام ذوالفقار علی بھٹو سندھ کے تھے لیکن پورے پاکستان کی, بلکہ پورے مسلم امت کی انہوں نے بات کی کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ چلے. سندھ کا جو ڈومیسائل ایسا ہے کہ جب وہاں سے ہم اکائیوں کی بات کرتے ہیں, سندھ میں آپ نے دیکھا کوئی سینٹ میں کبھی نیشنلسٹ آیا ہے؟ میں واحد تھی جس کا بیک گراؤنڈ نیشنلسٹ تھا, لیکن میں بھی پیپلز پارٹی میں ہماری سندھی 30 سالوں سے ہے. تو باقی صوبوں سے آئے ہوئے سینٹ میں اور کوئی سندھ سے نیشنلسٹ نہیں آیا. وہاں سے بخشی صاحب, مریض صاحب نے دیکھے ہوں گے, بلوچستان, خیبر پختونخوا, سندھ سے آپ نے کبھی بھی, ہمیں بھی پتہ نہیں انہوں نے کیسے برداشت کیا ہے, مجھے نہیں پتا 6 سال انہوں نے کیسے ہمیں برداشت کیا. بات یہ ہے کہ تو اب مریم نواز صاحبہ کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اس لڑائی میں پیپلز پارٹی ان کے ساتھ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جب بات کرتی ہے پاکستان کے استحکام کی تو وہ صوبوں کی جو ہے حقوق کی بھی بات کرتی ہے. 18th امینڈمنٹ اس کا جو ہے ریئل مظہر ہے, مینیفیسٹیشن ہے, اظہار ہے, اور یہ لیٹر اسپرٹ میں ہم نے کوشش کی ہے کہ کمپریہنسو ریفارم کا پیکیج ہے کانسٹیٹیوشنل ریفارم کا, اور اس میں ظاہری بات ہے جب اس حوالے سے آئین میں رہتے ہوئے کوئی بات کرتا ہے تو وہ ہماری اپنے دل کی بات ہے, اس کے لیے ہمارے دل کی بات, ہمارا دل اور ہماری ول بالکل ساتھ ہے. بالکل صحیح ہے. امجد نیازی صاحب, پنجاب مریم نواز صاحبہ کے اس بیان کے ساتھ کھڑا ہوگا, اور کیا پنجاب میں پنجاب کارڈ کھیلا جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میتلا صاحب, آج آپ نے بڑے حساس موضوع پہ اور گفتگو کا آغاز کیا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ ایک عرصہ دراز سے پالیٹکس کر رہے ہیں, پچھلے کئی دہائیوں سے یہ پالیٹکس کر رہے ہیں. ان کے والد صاحب جو تھے وہ ابھی تک تو چلو دوائی لینے لنڈن گئے, واپس نہیں آئے, نیلسن منڈیلا ہیں. تو ان کو یکدم جو ہے وہ پنجاب کے حقوق بھی یاد آتے ہیں, غریب ان لوگوں کے بھی حقوق یاد آتے ہیں, صوبوں کی محرومیوں کو بھی ان کے لیے خاص ان کا جو درد ہے وہ دل سے اٹھ رہا ہے. دیکھیں, سمجھنے کی بات ہے کہ یہ سارے درد جو ہیں وہ یکدم کیوں دل میں ان کے آ گئے ہیں. تو ایک ہی بات سمجھ آتی ہے کہ صرف اور صرف اس پہ سیاست ہی کرنا چاہتے ہیں, افکار تو نہیں ہے. یہ سیاست کر رہی ہیں, اور اگر یہ مخلص ہوتی پاکستانی قوم کے ساتھ یا ان صوبوں کے ساتھ تو یہ آواز جو ہے, یہ نیلسن منڈیلا جو خاندان پورا بنا ہوا ہے, یہ آج سے کئی دہائیوں پہلے بنتا اور ان کے حقوق کے لیے کھڑا ہوتا. بالکل صحیح. پاکستان تحریک انصاف جب سے اقتدار میں نہیں کہتا جب, کیوں, اس لیے کیونکہ اقتدار وہ ہوتا ہے جس میں یہ مزے لیتے ہیں, بلکہ ہم تو خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں اور کوشش بھی کر رہے ہیں کہ انہوں نے جس طریقے کے ساتھ پاکستان کو کے لوگوں کے ساتھ انہوں نے کیا. دیکھیں کہ آج جتنے بھی صوبے ہیں وہ مسائل کا یا ان میں جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ آیا وہ کیوں آیا, یہ لوگوں کے وہ سٹیک ہولڈر جو آج اپنی بنیادی سہولیات سے یا بنیادی حقوق سے محروم ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور پنجاب مریم نواز کے بیانیے کے ساتھ کھڑا ہوگا, جاگے گا یا نہیں کھڑا ہوگا؟ اگر کھڑا ہوتا, دیکھیں اگر میتلا صاحب یہ کھڑا ہوتا تو لاہور کا جو جلسہ ہے, مینار پاکستان کا جو جلسہ انہوں نے کر کے دیکھا ہے, کیونکہ یہ مسلم لیگ نون کا جلسہ تھا, باقی پارٹیوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا, تو یہ خود کہتے تھے اپنے پورے بیانات اٹھا کے دیکھ لیں کہ جی لاہور کھڑا ہوتا ہے جو پورا پنجاب کھڑا ہوتا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا پورا لاہور تو نہیں کھڑا ہوا تو پھر پنجاب سے کہاں کھڑا ہوگا. ٹھیک ہو گیا. جنرل غلام مصطفیٰ صاحب, ٹھیک ہے, میں دوبارہ آتا ہوں امجد نیازی صاحب, تو آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. جنرل غلام مصطفیٰ صاحب, جیسے امجد نیازی صاحب کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز صاحب اور نواز شریف کا بیانیہ پنجاب نے پہلے ہی ریجیکٹ کر دیا ہے, آپ اس خیال سے متفق ہیں؟ اور دوسرا, کیا مریم صاحبہ اب پنجاب کارڈ استعمال کر رہی ہیں؟ تو یعنی اس خیال تھا کہ ہم زندگی میں وہ دن بھی دیکھیں گے کہ ہماری سیاست اس قدر گر جائے گی کہ ہم ایک فیڈریشن میں صوبائیت کو فروغ دینا شروع کر دیں گے. آج 18ویں ترمیم کی موجودگی میں, اس سے پہلے تو لوگوں کو شکایت ہوتی ہوگی, دوسرا 10-12 سال سے جب سے یہ ترمیم ان پوزیشن ہے, کس صوبے کے ساتھ کون زیادتی کر رہا ہے؟ ہر صوبہ اپنا حق تو لے رہا ہے. پنجاب نے کس کا زیادتی کی ہے؟
دیکھو یہ کیا بات کر رہی ہے. مجھے حیرانگی بھی اس بات کی ہے کہ جب آپ تاریخ سے نابلد ہوں، جغرافیوں کو سمجھتا نہ ہو، حالات کا آپ کو اندازہ نہ ہو، اور صرف یہ کہ اپنی ایک سیاست جو بھی ان کے ویوز آپس میں ڈفرنٹ ہو سکتا ہے، جو بھی کرتے رہے اپنا معاملہ ہے، لیکن قومی یکجہتی پر اس طریقے سے وار کرنا کہ آپ ایک صوبے کو لے کے چل پڑے ہیں. پھر پنجاب صوبہ صرف لاہور نہیں ہے، یا پنجاب صوبہ صرف سنٹرل پنجاب نہیں ہے. پنجاب میں سدرن پنجاب بھی ہے، ناردرن پنجاب بھی. پنجاب بہت بڑا صوبہ ہے، 11 کروڑ کی آبادی ہے اس میں. کتنے لوگ کھڑے ہیں اس وقت آپ دیکھ لیجیے، جس کی بیانیاں دے رہے ہیں آپ مریم کے ساتھ سے، کتنے لوگ کھڑے ہوں گے اس بات پہ. بات کیا کر رہی ہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ بھئی ہمارے جن کے جو ایڈوائزر ہیں وہ کس قسم کی بات ان کو مشورہ دیں گے. آپ صوبیت کا فروغ کر رہے ہیں آج کے حالات میں، جہاں پہ آپ کو کیا لگتا ہے اس تلخی اور جارحانہ انداز کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے تلخی اور انداز کی وجہ تو بڑی واضح ہے کہ جب ان کا یہ خیال تھا کہ جو کچھ بھی کریں گے ان کی بات لوگ مانتے جائیں گے، کرتے جائیں گے، نواز شریف صاحب باہر چلے جائیں گے، یہ بھی باہر چلی جائے گی، سزا ہوئی ہے وہ اس کو ختم کر دیا جائے گا، اور ان کے جو بھی مسائل ہیں وہ مسائل ان کے یا تو عدالتوں کے ساتھ ہیں یا ان کا نیشنل اسمبلی میں مسائل حل ہونے ہیں. انہوں نے میدان میں پہلے بھی آ کے دیکھ لیا، اب بھی بات کر رہی ہیں یہ. اب دیکھیے میں نے کوئی سزا ان کو نہیں دی، یا پنجاب نے یا فرنٹیئر نے یا کے پی نے سزا نہیں دی ان کو باقاعدہ اس ملک کی جو بونافائیڈ عدالتیں ہیں ان سے سزا ہوئی ہے. سزا کس بات پہ ہوئی ہے ہمیں اس کو پتہ نہیں، سزا کس بات پہ ہوئی ہے، وہ تو میں نے نہیں دی نا، کس نے دی سزا؟ بالکل ٹھیک ہے. تو اس تلخی کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے جنرل صاحب؟ دیکھیے تلخی کو کم کرنے کے لیے اگر ان کا خیال یہ ہے کہ جس کو یہ بار بار اسٹیبلشمنٹ کہہ کے ہم یہ کر دیں گے یا وہ کر دیں گے، تو وہ تو ان کا جواب نہیں دے گی اس سلسلے میں. ان لوگوں میں کام کوئی نہیں ہے. اس وقت ایک جمہوری حکومت موجود ہے، اپنے معاملات یہ کر رہے ہیں، الیکشن بھی لڑ رہے ہیں، الیکشن کے بارے میں مسائل بھی اٹھا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ شو بھی مچایا جا رہا ہے. بھئی آپ کی سیاست ہے، سیاست کریں، آپ ان کو بند گھسیٹیں بیچ میں جن کا اس میں کوئی رول نہیں ہے. اچھا، انہوں نے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. انہوں نے ایک اور بھی انکشاف کیا ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ پاناما لیکس جب آئی تو نواز شریف صاحب کو یہ آپشن دیا گیا کہ اگر آپ جنرل راحیل شریف صاحب کو ایکسٹینشن دے دیں گے تو یہ پاناما ختم ہو جائے گا. دیکھیے بات یہ ہے کہ وہی جنرل راحیل شریف اگر آپ کو یاد ہو تو جیسے ہی نواز شریف صاحب تشریف لائے 2013 میں پرائم منسٹر بن کے، ایک بڑا عجیب سا واقعہ ہوا تھا. ہم بھول جاتے ہیں چیزیں. سڈنلی دیکھا کہ ایک کوalition بنی ہے سعودی عربیہ میں جس میں پاکستان کا جھنڈا بھی پیچھے لہرا رہا ہے، اور وہ CNN اسٹائل میں سعودی عربیہ کے کوئی اسپوکس پرسن تھے، وہ بات کر رہے ہیں کہ ایک ہماری کو فوج بنی ہے جو اکٹھے ہوں گے سارے، پاکستان بھی اس میں شامل ہوگا، اور یہ ساری مل کے یمن کے خلاف ہم چڑھائی کر دیں گے یمن کے اوپر. بالکل صحیح. جب یہ بریک ہوئی نیوز تو سارے ہنگامہ مچ گیا پاکستان میں. اس وقت کے جو ہمارے جو تھے اسپوکس پرسن تھے ان کے، جو بھی کہہ لیجیے تاج عزیز صاحب، انہوں نے کھڑے ہو کے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں کیسے ہو گیا یہ پاکستان کا نام بیچ میں کیسے آ گیا. بالکل صحیح. ملک میں ہنگامہ کھڑا ہو گیا کہ بھئی آپ یہ کرنے کیا جا رہے ہیں، پاکستان کو کہاں پہ کمٹ کر رہے ہیں آپ لوگ. ٹھیک. اب جب کسی نے کسی سے بات نہیں کی، نواز شریف صاحب نے، وزیر اعظم صاحب سے، انہوں نے کوئی اسمبلی میں بات نہیں کی، کہیں بات نہ ہوئی، خود جا کے کمٹ کر کے آگے بیٹھ گئے. جب ملک کے اندر ہنگامہ ہوا اور ہمارے میڈیا میں شور مچا تو پھر ان کو سمجھنا ہے کیا کریں گے. معاملہ اسمبلی میں چلا گیا، اور پہلی دفعہ میری قومی اسمبلی نے بہت سوچ کے، بہت محنت سے یہ فیصلہ کیا، اور جب فیصلہ یہ تھا کہ پاکستان کسی جنگ میں شامل نہیں ہوگا. اب ان کے لیے اب میری بات سن لیں آپ، اب ان کے لیے مسئلہ بن گیا کہ سعودی عربیہ جہاں سے کمٹ کر کے آ گئے تھے بغیر پاکستان کی قومی اسمبلی سے مشورہ کیے یا لوگوں سے مشورہ کیے ہوئے، اب ان کو نہ کیسے کریں گے جا کے. آپ کو یاد ہے جو ہوائی جہاز میں تصویریں آئی تھی، راحیل شریف کو ساتھ انہوں نے بٹھایا ہوا تھا. یہ دیکھیے بات ہمیں کر دینا آسان ہے، منہ سے ایسے بات کر دینا بہت آسان ہے، ان کی امپلیکیشن سمجھنا بہت مشکل ہے ان کے لیے. ٹھیک. اور جب آپ کی سوچ سے کتنی لمیٹڈ ہو کہ آپ آج کھڑے ہو کر بات کر رہی ہے کہ پنجاب یہ کرے گا، پنجاب وہ کرے، پنجاب نے کیا کیا مجھے بتائیے. بالکل صحیح. کیوں پنجاب کو مورد نام ٹھہرا رہے ہیں؟ یا کسی بھی صوبے نے، فار ایگزامپل سندھ نے کیا کیا، بلوچستان نے کیا کی، اپنا اپنا کام کر رہے ہیں لوگ، اپنے اپنے صوبوں میں اپنے اپنے کام چلا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جنرل غلام مصطفیٰ صاحب آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں ہمارے ساتھ ہے. ایک چھوٹا سا بریک یہاں لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے. مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ وہ نیب جائیں گی، اگر گڑبڑ کی کوشش کی گئی تو وہ بھرپور مقابلہ کریں گی. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں.
ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر اسد صاحب، یہ کوئی مناسب طرز عمل ہے کہ اگر نیب پیشی کے لیے بلاتا ہے تو آپ جتھوں کی صورت میں وہاں پر جائیں اور اداروں کو دباؤ میں لانے کی کوشش کریں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جس ادارے کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ بن گیا ہے، اور جس کو ہائیسٹ کورٹ جو آپ کی سپریم کورٹ ہے انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کرتے ہیں. اب آپ دیکھیں نا، پاکستان میں کتنے ڈی جیز ہیں، فیڈرل گورنمنٹ میں دیکھ لیں، پروونشل گورنمنٹ میں دیکھیں، بھرے ہوئے درجنوں سینکڑوں ڈی جیز ہیں. یہ ڈی جی کو کیا تکلیف ہے یا اس کو کیا مسئلہ ہے کہ یہ بیل کینسلیشن کے لیے جو پرے کرتا ہے اس میں یہ بات لکھتے ہیں کہ یہ دوسرے اداروں کی تصدیق کر رہی ہیں یا ان کے بارے میں سیاسی بیانات دے رہے ہیں. کیا یہ کام رہ گیا نیب کا کہ وہ دوسرے اداروں کے اگر آپ کوئی بات کرتے ہیں تو وہ ان کی پروٹیکشن کے لیے آئے؟ اور نیب نے ڈاکٹر صاحب یہ بھی لکھا ہے کہ تعاون نہیں تفتیش میں کر رہی یوز کرے بیل کینسلیشن کا. انہیں ایک سال کے بعد یہ باتیں یاد آ رہی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ تفتیش اور تحقیقات میں تعاون بھی نہیں کر رہے. جی، تحقیق اور تفتیش میں تعاون بھی نہیں کیا جا رہا. میاں نواز شریف نے، آپ کو پتا ہے، 152 پیشیاں دی انہوں نے، اور جب بھی کسی کو بلایا وہ گئے ہیں، اور انشاءاللہ یہ 26 کو بھی جائیں گے، بالکل جائیں گے، اور ان کے بلانے پہ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کس لیے بلایا، اس کو جواب دینے جائیں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. سسی پلیجو صاحبہ، یہ مسلم لیگ نون کا طرز عمل ٹھیک ہے کہ اگر نیب ان کو بلا رہی ہے، ایک ملزم کو انکوائر کرنے کے لیے بلایا جا رہا ہے، تو وہ جتھوں کی صورت میں وہاں پر پہنچ جائیں، اداروں کو دباؤ میں لانے کی ایک کوشش ہے یہ؟ میتلا صاحب، جب لیڈرشپ کے حوالے سے یا اس سے منسلک کوئی بھی چیز ہوتی ہے، چاہے جلسہ ہو، جلوس ہو یا ہیئرنگ ہو، تو کارکنان چاہتے ہیں کہ اپنے لیڈر کے ساتھ وہ یکجہتی کی طور جائیں، اور ہر پارٹی کا اپنا اپنا لائحہ عمل ہوتا ہے، وہ اپنا طریقہ کار ہوتا ہے. آپ نے دیکھا کہ محترم آصف علی زرداری صاحب جیسے 2018 میں اور اس سے پہلے بھی وہ ایم این اے بنے اور اچھی خاصی لیڈ لے کر آئے. کیسز پی ٹی آئی کی تو گورنمنٹ چل رہی، احتساب کے نام پر، انتقام پر چل رہی ہے. یہ کٹیڑا بھی خود بناتے ہیں، گواہ بھی خود ہوتے ہیں، منصف بھی خود بنتے ہیں، عدالت بھی خود لگاتے ہیں، پروپیگنڈا کی مشینری بھی خود وہ بناتے ہیں، لگاتے ہیں، اسپریڈ کرتے ہیں. تو لوگوں کو پتا ہے، ورکرز کو، کہ ان کے لوگوں کو، ان کے لیڈرز کو جو ہے وکٹمائز کیا جا رہا ہے، اور ایک نیور اینڈنگ ایک وشوس سرکل میں پھیرایا جا رہا ہے ساری چیز کو، سارے سسٹم کو. تو لوگ اپنی اس دکھ تکلیف یا احتجاج کو، ظاہری بات ہے، پرامن بھی رہنا چاہتے ہیں. یہ پارٹی ساری، پیپلز پارٹی ہو، دوسری ہماری اپوزیشن میڈیم کی جماعتیں ہوں، اتنی ساری تحریک چلی ہے، ایک گملہ تک بھی نہیں ٹوٹا، کیونکہ آئین کے فریم ورک میں رہ کر ہم آگے جا رہے ہیں، ہماری ڈائریکشن ٹھیک ہے. تو اس میں جو ہے اگر کارکنان یکجہتی کے طور پر جاتے ہیں اور لیڈر کے ساتھ وہ سمجھتے ہیں کھڑا رہنا جو ہے وہ اس میں عزت ہے، خوشی ہے، تو آج تو اس بالکل کو آپ صحیح ہو روک نہیں سکتے. بالکل ٹھیک ہے. جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم کے تمام کارکنان مریم نواز صاحبہ کے ساتھ جائیں گے، تو پیپلز پارٹی کے کارکنان بھی ان کے ساتھ جائیں گے؟ دیکھیں، مجھے نہیں پتا کہ وہ جائیں گے یا نہیں جائیں گے، چونکہ یہ ایک میں بات کروں گی تو مفروضے پہ بات ہوگی. ابھی ہم 4 اپریل کے حوالے سے، میتلا صاحب ابھی پروگرام سے پہلے آپ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ بھئی ہم 2 دن سے پتا کر رہے تھے آپ کہاں تھی، تو میں سجاول اور ٹھٹا میں تھی اور 4 اپریل کی تیاری بھی کرے. آج بھی ہمارا سندھ پی پی ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہے، جہاں سے آ کر میں انٹرویو ابھی واپس دے کر واپسی پہ دے رہی ہوں آپ کو. تو 4 اپریل اسلام آباد میں، راول پنڈی میں ایک زبردست ہم جلسہ کرنے جا رہے ہیں. تو ہمارے کارکنان، ورکرز، کیونکہ وہ دن 4 اپریل بھٹو صاحب کی پھانسی کا دن دل پر نقش ہے لوگوں کے، ہمارے ورکرز کو، تو وہ ان تیاریوں میں ہے سارے. بالکل ٹھیک. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر اسد اشرف صاحب، مریم نواز صاحبہ کو نیب کی جانب سے گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، یہ خدشہ ہے مسلم لیگ نون کو؟ دیکھیں، اس حکومت سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا، اور اسپیشلی جب نیب کا ادارہ جو ہے پولیٹیکل مینیورنگ کے لیے ہو رہا ہے. لیکن ہمیں اس سے کوئی خوف نہیں ہے.
हम ये चीजें देख चुके हैं और हमारे तमाम लीडरान जो हैं इस चीज से गुजर चुके हुए हैं या गुजर रहे हैं, तो इसका कोई डर और खौफ नहीं। और एक उन्होंने भी बता दिए कि आपको कि मुझे कोई डर और खौफ नहीं है। और जहां तक आपका ये कि इन्होंने अभी मेरे भाई ने पनामा की बात की है, तो आप देख लेंगे पनामा में से क्या निकला, कामा निकला। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, टाइम थोड़ा शॉर्ट है मेरे पास। डॉक्टर साहब ये बताइए कि अब पीपल्स पार्टी को माइनस करके आपने और मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात ने आगे चलने का फैसला कर लिया है, तहरीक को आगे बढ़ाने का फैसला कर लिया। अब देखिए, किसी को भी माइनस और प्लस नहीं किया गया थी। सितंबर के महीने में जब एपीसी हुई थी, पीपल्स पार्टी ने कॉल की थी, आज भी उसी तरह है। सिर्फ टाइमिंग और नजरिया और थोड़ा सा जो अपनी पार्टी को कॉन्फिडेंस में लेना है सीईसी को, उसकी बात है। हम देखें, हमारा बयानिया जो है वोट को इज्जत दो, उसके लिए हम जो हैं तमाम पाकिस्तानियों से, तमाम पॉलिटिकल पार्टियों से, मुस्लिम लीग नून इस बात पे डटी हुई है कि यकीन सेनेट में अपोजिशन लीडर आप ही की पार्टी का होगा। असद अशरफ साहब डिपेंड जो है अपने बाजुओं पे करेंगे, अपने बाजुओं पे अपनी ताकत पे करेंगे, ताउन जरूर मांगे। सेनेट में अपोजिशन लीडर आपने हतमी फैसला कर लिया, मुस्लिम लीग नून का ही होगा। ये कोई इतनी जरूरी बात नहीं है। अगर हम पंजाब में अपनी हुकूमत छोड़ सकते हैं, पाकिस्तान की वजारत उज़्मा छोड़ सकते हैं वोट को इज्जत दो के लिए, और इतनी देर से इस चीज पे जोर देते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है स्टैंड पे खड़ी हुई है, तो हमारे लिए ये कोई बात नहीं है, मिल बैठ के सब। लेकिन मरियम साहिबा कह रही हैं कि मुस्लिम लीग नून का ये अपोजिशन लीडर सेनेट में होगा। खैर ठीक हो गया, ठीक हो गया। ससी प्लीजो साहिबा से बात करने ठीक हो गया। ससी साहिबा, पीपल्स पार्टी ने अब सीईसी का इजलास कंडक्ट करना है 4 अप्रैल को, खुद भी आप बता रही थी। इस्तीफे देने का फैसला और इम्कानात खासे कम नजर आते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि पीडीएम के साथ तो नहीं आप चल सकेंगे। कई लोग जो हमारे मुखालिफ हैं पीडीएम के, ये तो पहले से बौखलाहट का शिकार हैं। मेहता साहब, इतना बड़ा इत्तेहाद और जमहूरी कुव्वतें एक साथ बैठ रही हैं। हर एक पार्टी का अपना अपना मैनिफेस्टो है, लेकिन जब हम सरबराही इजलास में बैठते हैं, हमारे लीडर्स फैसला करते हैं, इससे पहले अपना अपना मौक़िफ़ जरूर रखते हैं। तो जलसे जुलूस हो, ज़बरदस्ती इंतखाबात हो, कामयाबी तो मिली है और पुरअमन तरीके से जा रहे हैं और अवाम की बात रख रहे हैं। जो भी नाकाम पॉलिसीज है पीटीआई की, उसको हम हिट कर रहे हैं जमहूरी और आईनी तरीके से। ये हुकूमत गैर आईनी हर मरले पे जा रही है। अब ये है कि हम अपना मौक़िफ़ जरूर रखते हैं, लेकिन इसमें कोई भी खुदा न खास्ता पीडीएम टूटी नहीं है। अभी फिर से सरबराही इजलास भी होगा, और इससे पहले तो हम अपनी लॉन्ग मार्च की तैयारी में थे। आपको पता है, हमने तो रजिस्ट्रेशन तक भी डिवीजन वाइज भी शुरू कर दी थी। तो जाहिर बात है, ये हम चाहते हैं जो आखिरी ऑप्शन है उसको पहले नहीं, लेकिन कलेक्ट हमने पहले से ही जो इस्तीफाएं थी वो कर दी थी। हमारी नीयत पर पीडीएम को जाहिर बातें न शक है, न होना चाहिए। वो मौलाना फजलुर रहमान कह रहे हैं कि 9 जमातों का एहतराम करना चाहिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, तो एहतराम करेंगे? नहीं, तो उन्होंने ये भी कहा, मौलाना साहब की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस मुख्तसर थी, लेकिन उन्होंने कहा कि हम इंतजार करेंगे पाकिस्तान। आज भी उन्होंने कहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी जमात है, चारों सूबों की नुमाइंदगी करती है। और आपको पता है 2-3 दिनों में सबसे ज्यादा जो कोऑर्डिनेशन जिस तरफ से आई है मौलाना साहब है, तो जाहिर बात है लीडर्स संजीदा हैं और वो उन्होंने बड़े ही एहतजाज और विक्टिमाइजेशन देखी हुई है। उनको पता है ये एहतियात भी बहुत जरूरी है। तो सेनेट में अपोजिशन लीडर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होगा। आपने मशावरत भी शुरू कर दी है। आज राजा परवेज अशरफ साहब का स्टेटमेंट भी आया है कि पीपल्स पार्टी का अपोजिशन लीडर सेनेट में होना चाहिए। देखिए, मशावरत हर चीज पर होती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने पार्टी के अंदर भी, जैसे सीसी है या हमारी जो है फेडरल काउंसिल है या असम काउंसिल है, सारे लोगों को, खासकर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी, लोग बैठते हैं, बात करते हैं और हम मेजॉरिटी पार्टी है, जाहिर बात है। तो पाकिस्तान, लेकिन पीडीएम में ही सारी चीजें जाएंगी और पीडीएम में ही जो है वो आखिरी अनाउंसमेंट। मरियम नवाज साहबा तो डट गई हैं, वो कह रही हैं कि मुस्लिम लीग नून का ही अपोजिशन लीडर होगा। साहब, ये अब पीडीएम सारी आकर अपोजिशन लीडर के उस पर नहीं होगी, हर किसी की अपनी अपनी राय है। अभी तो हमें मराहल जो है कुछ अहम वो रहते हैं, ये भी अहम चीज है, लेकिन मेरे ख्याल में मरियम साहिबा ने तो ऐलान कर दिया, उनकी राय तो नहीं है। शशि साहिबा
नहीं, जब पीडीएम में बैठते हैं ना आप, तो फैसला या ऐलान कोई भी करे, लेकिन वहां जैसे हमें भी अपनी बात अगर रखनी थी कि सीसी में जाएंगे, तो वो बात हमने पीडीएम में आकर रखी। उनको हमने कहा कि हम जाते हैं और बात वहां रखते हैं, फिर वहां से कलेक्टिव विजडम के साथ आपके पास आते हैं। तो आप पहले जो फैसला हुआ था उससे विड्रॉ पीपल्स पार्टी अब क्यों कर रही है? चीजें होती हैं, ज़ेर बहस आती हैं, और उसमें जो है मुख्तलिफ पार्टीज फ्लेक्सिबिलिटी भी दिखाती है। आखिर में जो है अनाउंसमेंट वो नेचुरली पीडीएम के प्लेटफॉर्म से सरप्राइज लास्ट में होती है, लेकिन लोगों को मैंने कहा, लोगों की बड़ी ख्वाहिश है कि किसी न किसी चीज में जो है वो अच्छा लेकर ढूंढ रहे हैं कि कोई ऐसी फूट पड़ जाए। फूट नहीं पड़ेगी और ये अफ़वाह तफहीम से सारी चीजें इंशाल्लाह। ससी पलीजो साहिबा, अमजद याजी साहब और डॉक्टर असद अशरफ साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब, आप चारों का बहुत बहुत शुक्रिया। शो का वक्त खत्म हो गया, इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।